الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا وإمامنا ومولانا وأولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتبع غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين فقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم سيكون في أمتي كذابون 30 دجالون كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي أو كما قال عليه الصلاة والتسليم میرے محترم بھائی اور دوستو اور بزرگان دین، میں آپ تمام حضرات کے سامنے اس مضمون کو لے کر آیا ہوں اور وہ موضوع ہے کہ جو آج کے دور میں اور فی الحال ہمارے علاقے میں اور خطہ اون اور خطہ سورج شہر کے اندر یہ مضمون ہمارے لیے ایک سنہرا موقع اور ہمارے دل پر اس مضمون کو چسپاں کرنے کی ضرورت ہے۔ ظاہر میں ہمیں وہ چیز نظر نہیں آتی جو زمینی محنتوں میں جو چیزیں نظر آتی ہیں، اسی لیے آج فتن و فساد کا جو دور ہے، فتن و فساد کا جو زمانہ چل رہا ہے، جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ان قریب میری امت میں ایسے فتنے رونما ہو گئے کہ جس کا پہچاننا ہمارے لیے مشکل ہوگا، لیکن وہی فتن و فساد کے دور میں ہمیں اپنے ایمان کو بچانا ہے۔ ہمارے پاس ایک قیمتی سرمایہ ہماری ماں کے گود سے لے کر وہ ایک قیمتی سرمایہ کو لے کر ہم چلے ہیں۔ مثال کے طور پر ایگزامپل یہ سمجھ لیجئے کہ ایک ڈاکٹر ہو، اب وہ ڈاکٹر کے پاس ایک بندہ جائے اور اس کے گھر میں سے کوئی بندہ بیمار ہو، بیماری کی حالت کی یہ نوبت آ جائے کہ وہ مرض الموت کے قریب ہو جائے، یہاں تک کہ وہ اس دنیا سے چلا جائے۔ اب گھر کا کوئی ایک فرد جائے گا، اس سے تذکرہ کرے گا اور کہے گا کہ ہمارے گھر والے کی، اس بندے کی کیا حالت ہے، کیا ہو رہا ہے؟ تو ڈاکٹر خالی یہ کہے گا کہ سب تو صحیح سلامت ہے، لیکن خالی ایک جان نکلی ہے۔ مطلب سمجھ رہے؟
کہ वो बंदे के दिल पर एक चोट लगेगी कि डॉक्टर साहब आप ये क्या बात कह रहे हो, खाली एक जान निकली, उसी जान पर तो पूरी बॉडी का दारोमदार था, पूरे जिस्म का दारोमदार था। पैर सही सालिम है, आंखें सही सालिम है, जिस्म पूरा सही सालिम है, बहुत माशा अल्लाह नजर आता है, लेकिन एक जान निकल गई तो उस दारे फानी की तरफ ये चला गया और उस जगह की तरफ ये चला गया और इस दुनिया से चला गया कि जिस दुनिया के अंदर वो रहकर अपनी जिंदगी गुजारा करता था, और दुनिया की फहरिस्त में उसका नाम मय्यत के तौर पर लिखा जा चुका। और घर वाले कहने लगे कि अब ये फला नाम का बंदा फला नाम का नहीं रहा, अब तो ये मय्यत बन चुका है। यहां तक कि मस्जिदों के अंदर, मस्जिदों के मेहराब के अंदर और माइकों के जरिए ऐलानात होते हैं कि फला की मय्यत इतने बजे उठने वाली है। अब इसी मिसाल को हम अपनी जिंदगी पर फिट करते हैं कि हमारे पास रहने सहने के एतबार से सब कुछ है, मालो दौलत है, हर चीज की फरावानी है। कहा कि हर चीज की फरावानी के साथ साथ हमारा जिस्म भी सही सलामत है, लेकिन हमारे जिस्म में से, हमारी बॉडी में से, हमारे दिल और दिमाग में से कहा कि ये ईमान की काया निकल जाए, ये ईमान चला जाए। और कहा कि ये ईमान की सिफत हमारी जिंदगी से, हमारे दिल और दिमाग से जब निकल जावे तो क्या हम मुसलमान की फहरिस्त में, तो क्या हम ईमान वालों की फहरिस्त में बाकी रहते हैं? सोचिए, अपने गिरिबान में झांकिए, देखिए कि हम क्या कर रहे हैं, हमारे साथ क्या मामला हो रहा है, हमारी बस्तियों का क्या हाल है, हमारे मोहल्लों का क्या हाल है। कि आज हमारी बस्तियों में ईमान के लुटेरे, ईमान के डाकू, ईमान का सौदा करने वाले, कुछ पैसों की लालच में हमारे ईमान को खरीदने वाले हमारी बस्तियों में घूमते हैं। हमारे ईमानी लिबास में, दाढ़ी टोपी की लिबास में, ईमानी चोला पहनकर, जुब्बा कुब्बा पहनकर, कुर्ता पायजामा पहनकर, नबी की सुन्नत को अपने चेहरे पर सजाकर, कहा कि ये ईमानी लिबास में ये धोखेबाज है, जिसको फरमाया ये दज्जाल है। दज्जाल का मतलब क्या होता है? दज्जाल का मतलब होता है धोखेबाज, दजलो फरेब करने वाला, धोखाधड़ी करने वाला। 1800 बल्कि 1480 के अंदर हमारे हिंदुस्तान की किस्मत के अंदर एक मनहूस शख्स पैदा होता है और 1480 के अंदर सैयद मोहम्मद जौनपुरी नाम का बंदा इमाम मेहदी का दावा करता है और अपने मानने वालों को यह कहता है कि मैं इमाम मेहदी हूं, मुझे मान लो, मुझे इमाम मेहदी तस्लीम कर लो। लेकिन मेरे दोस्तों, उसकी 1505 पर उसकी जब मौत होती है, लोगों को हकीकत पता चलती है। फिर इसके बाद 1669 के अंदर एक उसी का शागिर्द मुल्ला मोहम्मद अटकी नाम का, वह भी अपने उस्ताद के ऊपर और कहा कि अपनी नक्ल हरकत पर बाज नहीं आता और वह भी इमाम मेहदी का दावा करता है। और 1669 में उसकी पैदाइश, 1669 का यह दावा होता है और कहा कि ठीक इसी तरीके से 1840 के अंदर उसकी मौत हो जाती है। और 1840 के अंदर एक बंदा वो भी खड़ा होता है, अपनी किस्मत आजमाने के लिए खड़ा होता है। मिर्जा मोहम्मद अली हसन नाम का एक बंदा होता है, वो अपनी किस्मत आजमाने के लिए खड़ा होता है और कहता है कि मैं भी इमाम मेहदी का दावा करता हूं, मुझे भी इमाम मेहदी मान लो। कहा कि तुर्की हुकूमत के जरिए ईरान के अंदर उसको जेल के अंदर उसको फांसी का फंदा दिया जाता है और फांसी के फंदे पर लटका दिया जाता है। और कहा कि ऐसे बाहरकत और कहा कि ऐसे मनहूसुल किस्मत लोग, कहा कि दुनिया के अंदर इमाम मेहदी और हजरत ईसा का दावा करे और कहा कि महदवियत और मसीहियत का दावा करे तो ये से धोखेबाज है। और कहा कि ये सब होने के बावजूद आज भी ईरान की जेल के अंदर 3500 बंदे जिन्होंने इमाम मेहदी का दावा किया था, उनको जेल की सलाखों के अंदर घसीटा गया है और जेल की सलाखों में डाल दिया गया है। ये सब होने के बावजूद हिंदुस्तान की तकसीम से पहले 1880 के अंदर एक बंदा
مرزا غلام احمد قادیانی جو پنجاب کے اندر ضلع گورداسپور کے اندر ایک چھوٹا سا گاؤں قادیان ہے، اس قادیان سے نکلتا ہے، اور وہ سب سے پہلے مجدد کا دعویٰ کہتا ہے، مامور من اللہ ہونے کا دعویٰ کرتا ہے۔ اس کا پہلا دور ہوتا ہے تو پہلے دور کے اندر حضرت امام مہدی کا دعویٰ کرتا ہے، مہدویت کا دعویٰ کرتا ہے۔ پھر جب اس کا دوسرا دور آتا ہے تو دوسرے دور کے اندر حضرت عیسیٰ کا دعویٰ کرتا ہے، اور جب تیسرا دور آتا ہے تو یہاں تک کہ وہ حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر کیچڑ اچھالتا ہے اور کہا کہ اپنے اوپر نبوت کا دعویٰ کرتا ہے۔ اس کی موت جو اس حالت میں آتی ہے، کم و بیش اس نے اپنی زندگی میں 1880 سے لے کر 1905 تک 19 سے 20 دعوے کیے ہیں۔ اس کی جب موت آتی ہے دنیا کو سبق سکھایا جاتا ہے کہ دنیا والوں، ایسے دجال کے فریب میں آنے والے، ایسے دھوکے باز کی دھوکہ دڑی سے بچنے کے لیے، اور ایسے دھوکے باز کی اگر باتوں کو تم نے مانا ہے، اور اگر ایسے دھوکے باز کی باتوں کو مانیں گے تو ہم تمہیں سبق سکھاتے ہیں، ہم تمہیں بتاتے ہیں کہ اس کی موت کس حال میں ہوتی ہے۔ لاہور نیشتریا روڈ منزلہ نمبر 3 کے اوپر اس کی جب موت آتی ہے تو منہ سے بھی پاخانہ نکلتا ہے، پیچھے سے بھی پاخانہ نکلتا ہے، اور کہا کہ بیت الخلا کے اندر اس کی موت آتی ہے۔ یہ سبق ہمیں سکھایا جاتا ہے۔ اسی پر بس نہیں، یہ سب ہونے کے باوجود اسی کے نقش قدم پر چلنے والا، مرزا غلام احمد قادیانی کی باتوں کو ماننے والا، اسی کے نقش قدم پر چلنے والا، ہمارے ہندوستان کے اندر فی الحال جو فتنہ چل رہا ہے، شکیل بن حنیف احمد خان کا فتنہ، یہ شکیلی فتنہ، یہ رہنے والا بہار، صوبہ بہار سے ضلع دربنگا، گاؤں اس کا رتن پورا، عثمان پورا، وہاں کا رہنے والا ہے۔ اب یہ دعویٰ کرتا ہے حضرت امام مہدی ہونے کا، حضرت عیسیٰ ہونے کا دعویٰ۔ اچنبے کی بات یہ بتا دوں، ہمارے کچھ ساتھیوں سے تذکرہ بھی ہوا اور سفر میں جب جانا بھی ہوا تو حقیقت یہ پتا چلی کہ یہ 3 بھائی ہیں، اس میں سے جو اس کا چھوٹا بھائی ہے وہ اسی کی باتوں کو مان کر اس جھانسے کے اندر، اس پھندے کے اندر آ گیا، اور اپنے بڑے بھائی کو، منجلے بھائی کو، کیونکہ شکیل بن حنیف جو ہے منجلا ہے، تو اس کی باتوں کو مان کر اس نے اس کو شکیل، حضرت امام مہدی اور عیسیٰ مان لیا۔ اس کا جو بڑا بھائی ہے اس نے اپنے بڑے بھائی کو یہ کہا کہ اب میں امام مہدی بن چکا ہوں، آپ بڑے ہو تو آپ عیسیٰ بن جاؤ۔ تو اس کے بھائی نے کیا کہا کہ جوتے چپل کھانے کا کام تم کرو، ہم نہیں کریں گے، ہماری قسمت میں جو لکھا ہے ہم وہ کر لیں گے، ہماری قسمت میں جو کمائی لکھی ہم روٹی سوکھی کھا کر کما کر اپنی زندگی بسر کر لیں گے۔ سگے بھائی نے اس کا ساتھ نہیں دیا۔ اس کی جو بیوی تھی، اس کی بیوی نے جب یہ دیکھا کہ ارے گرے نتھو جیسی باتیں، بہکی بہکی باتیں کر رہا ہے، اناپ شناپ کی باتیں کر رہا ہے، تو اس کے بھائی نے، اس کی بیوی نے اس کو سمجھایا۔ وہ ماننے سے قاصر رہا کہ میں نہیں مانتا، مجھے ماننا ہی نہیں۔ وہ اپنی بیوی کو طلاق دینے تک تیار ہو گیا۔ اچھا، جب اس کے نکاح کی باری آئی، جب اس کا نکاح ہو رہا تھا تو نکاح کے موقع پر کہنے لگا کہ دولہا بھی میں ہی اور نکاح بھی میں پڑھاؤں گا۔ اب ایسے منحوس القسمت کو کیا کہے گے کہ وہ تو ہندوستان کی قسمت میں سے ایسا منحوس بندہ نکلا۔ اس کی پیدائش 1968 کے اندر ہوئی۔ اس کے سرٹیفکیٹ پہ اس کا نام شکیل احمد خان ہے، شکیل احمد خان۔ اب جو ہے 1989 کے اندر یہ 12ویں کلاس کو مکمل کیا اور 1991 کے اندر دہلی میں آیا۔ دہلی میں سوٹکیس کی دکان پر کام کرتا تھا۔
साफ सफाई झाड़ू पोते का काम करता था, इस तरीके से काम करने लगा। 1991 में कहने लगा कि मेरी 33 साल की उम्र होगी तो मेरे ऊपर अल्लाह की तरफ से एक नहज खुलने वाली है। उस शकीली को पूछ लो कि नहज का मतलब भी क्या होता है, जरा बता दो। कि मेरे ऊपर अल्लाह की तरफ से एक नहज खुलने वाली है। अच्छा, और कहने लगा कि मैं तकरीबन 23 साल की उम्र में, उसके अल्फाज हैं, मैं तकरीबन 23 साल की उम्र में दिसंबर सन 1991 में दिल्ली आया और मैं 12वीं क्लास को मुकम्मल कर चुका था। तो इस हिसाब से 2002 का जब आंकड़ा आया, जब 2002 के अंदर ये पहुंचा तो 2002 में इसने खुलकर इमाम मेहदी और हजरत ईसा का दावा किया। अब हजरत इमाम मेहदी और ईसा का इसने दावा तो किया, उससे पहले ये हार्डवेयर की दुकान पर काम करता था और दिल्ली के अंदर नबी करीम मोहल्ला है, वहां पर रहता था। वहां से लक्ष्मी नगर इलाके में आया और लक्ष्मी नगर इलाके में उस मोहल्ले में रहने लगा और वहां पर मस्जिद के अंदर लोगों से बहकी बहकी बातें करने लगा। लोगों ने उसको मार पीट कर उसका टिकट बनाकर उसको दिल्ली स्टेशन पर पहुंचा दिया। अब उस दिन जो ट्रेन का टिकट बना था वो अल्लाह की तरफ से वो ट्रेन उस दिन लेट आई। अब जो छोड़ने के लिए जो हजरात गए थे उन्होंने उसको छोड़ तो दिया, लेकिन ट्रेन लेट आने की वजह से वो जल्दी निकल गए। तो ये जो बंदा था जिसने इमाम मेहदी और ईसा का दावा किया, ये लक्ष्मी नगर में फिर से दोबारा आ गया और दूसरे इलाके में रहना शुरू किया। और 2004 के अंदर दावा कर कर औरंगाबाद के अंदर, सिटी औरंगाबाद से 6 से 7 किलोमीटर की दूरी पर पड़े गांव करके एक गांव है, वहां पर मेहदी नगर करके एक बस्ती को बनाया है और पुलिस आर्मी सब इसकी सिक्योरिटी में है। और कहा कि वहां पर उसने कई लोगों को आबाद किया है जो उसकी बातों को मानते हैं। ये पड़े गांव में भी फिलहाल मुकीम है। ये हालात हमने आपको इसलिए सुनाए कि कहानी नहीं है, हमें अपने आप को सोचना है कि ऐसे बंदों की बातों में आकर हम अपने ईमान को क्यों खोए, हम अपने अकाइद की इस्लाह करें। हम अपने मसाजिद के अइम्मा के पास, इमाम हजरात के पास, हमारे उलमा हजरात के पास आए और अपने अकाइद की इस्लाह कराएं। अकाइद में क्या है? आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिरि वल क़द्रि वल खैर व शर्रिहि मिनल्लाहि तआला वल बासी बादल मौत। ये अकाइद हैं। इन अकाइद की इस्लाह, इन अकाइद को अपनाना और इन अकाइद से अपनी इस्लाह करना, इन अकाइद को समझना। अगर इन अकाइद में रत्ती बराबर भी जरा बराबर भी कमी बेशी आई तो हम समझ लीजिए कि हम ईमान की स्लेट से और ईमानी फहरिस्त से खाली है। मुसलमान नाम बन जाना और मुसलमान बन जाना कोई कमाल की बात नहीं है। इसलिए रब्बे कायनात ने कुरान करीम के अंदर फरमाया, क़ालतिल अअराबु आमन्ना क़ुल लम तुमिनु वलाकिन क़ूलू अस्लमना वलम्मा यदखुलिल ईमानु फ़ी क़ुलूबिकुम। अल्लाह तबारक व तआला के लाडले रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास एक देहाती, एक बुद्धू आने लगा। वही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई कि मेरे नबी जरा समझ लो, सुन लीजिए कि जो बंदा आपके पास आ रहा है वो मुसलमान तो है लेकिन ईमान वाला नहीं है। वलम्मा यदखुलिल ईमानु फी कुलूबिकुम, कि उसके दिलो दिमाग में, उसके दिल में ईमान की कोई सिफत बाकी नहीं है। कि ईमान असल है। सरकारी फहरिस्तों में मुसलमान तो कईयों के हैं, लेकिन ईमान जो है, ईमान वाली जो सिफत है, उस सिफत को हमें अपनी जिंदगी में बसाना है। अब मैं आप हजरात के सामने ये शकीली फितना खोर
اور یہ شکیلی پیروکار شکیل بن حنیف خان کو ماننے والے جو باتیں کرتے ہیں، ان باتوں کو آپ حضرات کے سامنے سمجھانا چاہتا ہوں کہ وہ کون سی باتیں ہمارے سامنے کرتے ہیں۔ وہ 3 شخصیات کے بارے میں تذکرہ کریں گے۔ سب سے پہلے حضرت امام مہدی، نمبر 2 پر حضرت عیسیٰ، اور نمبر 3 پر کانا دجال۔ ان چیزوں کو حدیث کی روشنی میں پیش کرنے کے بجائے حدیث کی باتوں کو اور حدیث کے الفاظ کو الٹ پلٹ کر کر ہمارے انداز میں بیان کر دیں گے، یعنی جو ان کو چاہا اس انداز میں۔ حضرت امام مہدی کی آمد، حضرت امام مہدی کا پیدا ہونا، یہ حدیث کی روشنی میں میں آپ حضرات کو سمجھاتا ہوا چلوں، کیونکہ یہ مضمون جو ہے اپنے اندر بہت وقت رکھتا ہے۔ اس کو کم سے کم 1.5 گھنٹے کا موقع جب ملے تو یہ پورا مضمون سمیٹ کر انسانوں کے دماغوں کے اندر بیٹھتا ہے۔ وقت بہت کم ہے۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ عنہ یہ کون سی شخصیت ہے اور یہ شکیل بن حنیف پر کیسے فٹ کرتے ہیں، ذرا سمجھ لیجئے۔ حضرت امام مہدی جو ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں، میرے خاندان میں، میری فاطمہ کی نسل سے ایک خلیفہ اور ایک بندہ فاطمی نسل سے پیدا ہوگا کہ جس کا نام میرے نام کے مطابق ہوگا، جس کے ابا کا نام میرے والد کے، میرے ابا کے نام کے مطابق ہوگا۔ زور سے بولو، ہمارے نبی کا نام کیا ہے؟ محمد مصطفیٰ۔ کیا نام ہے؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ہمارے نبی کے ابا کا نام کیا ہے؟ زور سے بولو، عبداللہ۔ تو حضرت امام مہدی کا نام کیا ہوگا؟ محمد، ابا کا نام عبداللہ، فاطمی النسل، حضرت حسن کے خاندان سے، حضرت حسن کی اولاد میں سے ہوگے۔ اور وہ خاندان کون سا ہے؟ وہ سید خاندان ہے۔ اور یہ شکیل بن حنیف کون سے خاندان سے؟ خان خاندان سے۔ شکیلی کو خالی 3 سوالات کر لیجئے، وہ 3 سوالات میں آخر میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو حضرت امام مہدی جو ہے، ان کی آمد کب ہوگی اور قرب قیامت کے موقع پر یہ کب آئیں گے، اس سے پہلے کیا واقعات ہوگے، ان کو ذرا ذہن نشی کر لیجئے۔ حضرت امام مہدی کی آمد سے پہلے 5 علامت کا ہونا بہت ضروری ہے۔ نمبر 1 پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت امام مہدی کی آمد سے پہلے عراق اور ملک شام اور مصر کے اندر اناج غلہ بند کر دیا جائے گا، ناکہ بندی لگائی جائے گی، دینار اور درہم کو بند کر دیا جائے گا۔ یعنی ایسی پوزیشن آ جائے گی، کہاں کے لوگوں کی؟ عراق، ملک شام اور مصر، یہ 3 جگہ کے لوگ ہوں گے کہ ان کے لیے سب چیزوں کی ناکہ بندی لگا دی جائے گی۔ اناج غلے کی ناکہ بندی ہوگی، دینار اور درہم ہو، پیسہ جب مال و دولت نہیں ہوگا تو بندہ کیا کرے گا۔ نمبر 2 پر دریائے فرات، جو کوفہ اور عراق کے درمیان ایک دریائے فرات ہے، اس دریائے فرات سے سونے کا پہاڑ نکلے گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ قیامت قائم نہیں ہوگی، دنیا ختم اس وقت تک نہیں ہوگی جب تک دریائے فرات سے سونے کا پہاڑ نہیں نکلے گا۔ اور جب سونے کا پہاڑ نکلے گا تو فرمایا اللہ کے نبی نے کہ ایسی جنگ کریں گے وہ لوگ، سونے کے پہاڑ کو، سونے کو حاصل کرنے کے لیے ایسی جنگ کریں گے کہ اگر 99 لوگ، اگر 100 لوگ جنگ کرنے میں شامل ہو تو 99 مارے جائیں گے، ایک ہی بچے گا۔ اور ہر ایک یہ کہے گا کہ میں بچ جاؤں یہ سونا مجھے حاصل ہو جائے، میں بچ جاؤں یہ سونا مجھے حاصل ہو جائے۔ نمبر 3 پر
सुफियानी लश्कर, दमिश्क के नशीबी इलाके में से एक सुफियानी नाम का एक लश्कर लेकर एक बंदा निकलेगा और वो इतना मनहूस होगा, वो ऐसी जंग करेगा। फरमाया अल्लाह के नबी ने कि अगर पहाड़ की चोटी पर भी उसको जाना पड़े तो पहाड़ की चोटी पर भी जाएगा। हामिला औरत, कहा कि उसके पेट में अगर बच्चा है उस औरत के पेट को भी चाक करेगा और उसके पेट में जो बच्चा है उस बच्चे को भी खत्म कर देगा। अब ये वाकयात होंगे, अब ये जब चलता होगा ये मौका, कबीले कैस का एक लश्कर निकलेगा और वो कबीले कैस का जो लश्कर होगा वो उनसे लड़ाई करने के लिए, जंग करने के लिए तैयार होगा, लेकिन ये सुफियानी लश्कर उस पर भी काबू पाकर उनको शहीद कर देगा। अब ये वक्त इनका इधर चल रहा होगा, इधर अहले इस्लाम और अहले रूमियों के दरमियान, मुसलमान और रूमियों के दरमियान मुसालहत होगी और दोनों साथ में मिलकर, कहा कि एक ऐसा बंदा होगा कि वो जो इस्लाम के खिलाफ होगा उससे जंग करेंगे, वो दूसरा बंदा होगा। अहादीस में उसका नाम नहीं मिलता। तो बंदा, ये जो हमारे इस्लाम के हजरात, अहले इस्लाम वाले और अहले रूम, ये दोनों मिलकर जब उससे जंग करेंगे और जब जीत हासिल हो जाएगी तो उस वक्त कहा कि अहले रूम ये ईसाई होंगे, तो ये ईसाई जो होंगे ये हमारे इस्लाम वाले हजरात से, मुसलमान से कहा कि दुश्मनी कर लेंगे और दुश्मनी का अंदाज ये होगा कि उनमें से, ईसाइयों में से एक बंदा निकलेगा और कहेगा हमारी सलीब का एक गालिब आ गई, हम जीत गए। और ये सलीब की वजह से, सलीब किसे कहते हैं पता है? ये जो ईसाई हजरात, वो जो ये प्लस का जो निशान लगाते और लंबा जो निशान होता है उसको सलीब कहते हैं। ये सलीब को लेकर निकलेगा और कहेगा कि हम गालिब आ गए और ये सलीब की वजह से गालिब आ गए, हमें जो फतह मिल रही है सलीब की वजह से मिल रही है। इतने में हमारे मुसलमानों में से एक बंदा निकलेगा और उसकी सलीब को तोड़ डालेगा और कहेगा कि तुम्हारी वजह से नहीं, ये तो अल्लाह की तरफ से फतह हुई है। इसके दरमियान ही कहा कि इसी वजह से कहा कि दुश्मनी कायम हो जाएगी। अब इसके बाद मुल्क अरब के अंदर और मदीना के खास इलाके के अंदर शाह इस्लाम का बादशाह, इस्लाम का जो खलीफा होगा उसकी मौत हो जाएगी। उसी दौरान हजरत इमाम मेहदी का ज़ुहूर होगा और हजरत इमाम मेहदी का जो ज़ुहूर होगा वो 40 साल की उम्र के अंदर होगा। और हजरत इमाम मेहदी अपनी जात को छुपाने के लिए मदीना से मक्का, क्योंकि मदीना अल्लाह के नबी की जाए पनाह है, वहां पर इनकी पैदाइश होगी, और ये अपनी जात को छुपाने के लिए हजरत इमाम मेहदी मक्का में पहुंचेंगे। एक रिवायत के एतबार से आता है 3 मरतबा अपनी जात को छुपाने के लिए मक्का से मदीना, मदीना से मक्का, मक्का से मदीना, मदीना से मक्का का सफर तय करेंगे। और काबतुल्लाह के अंदर मकाम इब्राहिम और हजर अस्वद के दरमियान बैत होगी और बैत होने वालों की तादाद भी अल्लाह के नबी ने बता दी। अस्हाबे बदर की तादाद 313 के मुताबिक इनकी भी 313 की तादाद होगी। और औलिया अल्लाह इराक और मुल्क शाम के अबदाल और औलिया अल्लाह उनके पास बैत करने के लिए, और उनको पहचानेंगे, वो अपनी जात को छुपाएंगे। वो ये नहीं कहेंगे शकील बिन हनीफ खान की तरह कि मैं मेहदी हूं, मैं ईसा हूं, बल्कि वो अपनी जात को छुपाने के लिए इमाम मेहदी कहेंगे कि हज़रत इमाम मेहदी को, बल्कि अल्लाह के औलिया, मुल्क शाम के औलिया और इराक के अबदाल कहेंगे कि आप मेहदी हैं। और उनकी जो नक्ल हरकत, उनकी शक्ल शबाहत की वजह से उनको पहचान लेंगे और उस वक्त से कहा कि इनकी हुकूमत शुरू हो जाएगी। अब जो है ये हज़रत इमाम मेहदी के मैंने हालात आपको बता दिए। अब शकील बिन हनीफ खान को देख लीजिए। अच्छा, ये शकील फितनाखोर जब हमारे किसी साथी से मिलते हैं तो बताते हैं कि इमाम मेहदी और हज़रत ईसा एक है। अलामत क़यामत में हज़रत इमाम मेहदी, अलामत क़यामत जो बड़ी 10 निशानियां है उसके अंदर हज़रत इमाम मेहदी का जिक्र नहीं है, हजरत ईसा का जिक्र है। इसलिए हजरत इमाम मेहदी वही हजरत ईसा है, हजरत ईसा जो है वही इमाम मेहदी है। तो उस शकीली पैरोकारों को, वो उल्लू के पट्टे को हम ये सवाल करते हैं कि शकील बिन हनीफ का खान का नाम कहां है बताओ? अलामत की 10 निशानियां जो है अलामत कुबरा, उसके अंदर शकील बिन हनीफ खान का नाम है। तुम्हारा सवाल यह है कि हजरत इमाम मेहदी का जिक्र नहीं, तो हमारा सवाल यह है कि शकील बिन हनीफ खान का कहां तज़किरा है, उसका कहां नाम है? वक्त हो चुका है,
इसलिए मैं मुख्तसर सी बात कर लूं, अगर आप इजाजत दे तो 2-3 मिनट में और कुछ गुफ्तगू कर लेता हूं। अच्छा, हजरत इमाम मेहदी के हालात बता दिए, हजरत ईसा के ऊपर चलते हैं। हजरत इमाम मेहदी अलग शख्सियत है। हजरत इमाम मेहदी सैयद खानदान से वो खलीफा हो गए और हजरत ईसा तो नबी बनकर गुजरे हैं। हजरत ईसा का नाम क्या है? जैसा कि आप जानते हैं, ईसा है वो बगैर बाप के पैदा हुए इब्ने मरियम के बतन से। हजरत ईसा इस्राइल खानदान से हो गए। हजरत ईसा को अल्लाह तबारक व ताला ने जो उठाया है वो 32 से 33 साल के दरमियान की उम्र के अंदर हजरत ईसा को अल्लाह ने ऊपर उठाया और जान के साथ, जिंदगी की हालत में, जान की हालत में उनको ऊपर जिंदा उठाया। इसलिए कुरान पाक में तज़किरा किया, इज़ क़ालल्लाहु या ईसा इन्नी मुतवफ़्फ़ीका व राफ़िउका इलय्या व मुतह्हिरुका मिनल लज़ीना कफ़रू इला आखिरिल आया। अब शकीली जो है ये कहते हैं कि हजरत ईसा को अल्लाह ने आसमान पर जिंदा उठा लिया, ये तो हम मानते हैं, लेकिन हजरत ईसा पैदा होकर आएंगे। वो उल्लू के पट्टों से सवाल करो कि बेवकूफ ये बता कि एक बंदा 5वें माले की बिल्डिंग कर 5वें माले पर चढ़ा है तो वो पैदा होकर आएगा या उतर कर आएगा? अरे बताइए, जोर से बोलिए। अरे उतर कर आएगा ना। तो जब ये उतर कर आने के लिए ये बंदा, दुनिया का बंदा उतर के आ रहा है, तो अल्लाह ने कुरान में फरमा दिया कि हमने उनको जिंदा आसमान पर उठाया। हमने उनकी मौत वाकई की ऐसा नहीं बताया, हमने जिंदा आसमान पर उठाया। अहादीस में लयुशिकन्न अन यंज़िल फीकुम इब्नु मरियम हकमन अदलन इला आखिरी हदीस, बहुत लंबी हदीस है। इस हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नाजिल होंगे, उतरेंगे। तो इस शकीली पैरोकार कहते कि नज़ल का माना उतरना होता है, नज़ल का दूसरा माना पैदा होना होता है। इसलिए कि हमारे वो हजरात जो कारखानों में काम करते हैं, जरी के कारखानों में काम करते हैं, सिलाई के कारखानों में काम करते हैं, होटलों की जगह पर बैठते हैं, चाय के अड्डों पर जाते हैं, और वो हजरात जो फजर के बाद निकलकर वो जगहों पर कंपनियों में जाते, तो उसके बीच के दरमियान ऐसे लोग मिलते हैं जो दाढ़ी टोपी की शक्ल के अंदर, कुर्ते पायजामे की शक्ल में अगर मिले, और अगर वो हजरत इमाम मेहदी, हजरत ईसा, काना दज्जाल, ये तीन के ऊपर और अलामत कयामत पर बात करें तो समझ जाना कि शकीली फितना खोर है। ये 3 लोग हैं। अपने इमाम से राब्ता करें, उसको लेकर आए, तेरी बात हम सब सुनेंगे, हम आपको एक जगह लेकर जाते हैं। तो इस तरीके से लेकर आ जावे। 2 मिनट बाकी हैं, जरा सुन लीजिए। अब काना दज्जाल, अच्छा, हजरत ईसा की गुफ्तगू चल रही थी। कुरान करीम की कुछ खासियत ऐसी है कि ऐसे लोग जो हजरत ईसा का दावा करने वाले हैं, उनकी अकल पर, उनके दिमाग पर तमाचा मारती है। वो बताती है कुरान की सिफत कि कुरान करीम में अल्लाह ने किसी भी औरत को नाम से नहीं पुकारा है, खालिस इब्ने मरियम के। पूरे कुरान को खंगाल लो। हाँ, हजरत इमरान की बेटी, फिरौन की बीवी, इस तरीके से तज़किरा किया, लेकिन कुरान करीम में खाली एक औरत का जो नाम आता है वो हजरत इब्ने मरियम, हजरत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम आता है। और कुरान करीम के अंदर देखिए, कुरान में अल्लाह ने क्या कहा? ईसा इब्ने मरियम। जहां पर भी नाम आया ईसा इब्ने मरियम। अब शकील बिन हनीफ खान वो तो अपने बाप से पैदा हुआ, उसकी माँ का नाम सनोबर बेगम है। क्या नाम है उसकी माँ का? सनोबर बेगम। अरे तेरी माँ का नाम तो सनोबर बेगम है, इनकी अम्मा का नाम तो मरियम है। तू तो बाप से पैदा हुआ, ये तो बगैर बाप से पैदा हुए। वजअलनी नबिय्या, बचपन से माँ की गोद से हजरत ईसा को नबी बना दिया गया। तुझे किसने नबी बना दिया? तेरी मनहूसुल किस्मत की वजह से, तेरी अकल पर कोड़े पड़े हुए थे। शकीली पैरोकारों को मैं चैलेंज करता हूं, उन्हें इस बात से बाखबर करता हूं कि जरा कुरान में यह बता दे कि कुरान में तो ईसा इब्ने मरियम है, तेरा नाम कहां है? शकील बिन हनीफ कहां है कुरान में? तो ईसा का दावा कर रहा है। हम तो मानते नहीं है कि इन 1 मिनट के लिए मान लिया जाए कि चलो कि तू ईसा दावा करता है तो ईसा इब्ने मरियम है। तू तो अगर ईसा का दावा करता तो इब्ने हनीफ है।
اس لیے میرے دوستو دجال کا جب تذکرہ کرتے ہیں تو دجال کو بتاتے ہیں کہ دجال وہ کانا جو ہوگا تو کانا سے وہ تو سیٹلائٹ ہے. اچھا دجال کی سواری تو فائٹر پلین ہے. ٹیکنالوجی کے ذریعے وہ فٹ کرتے ہیں اور اسٹوڈنٹ کے طبقوں کو ٹیکنالوجی زیادہ سمجھ میں آتی ہے اس لیے اس کو ٹیکنالوجی کے ذریعے سمجھاتے ہیں کہ دجال امریکہ اور فرانس ہے. اس لیے کہ کاف الف نکال لو, امریکہ کا کاف الف لاسٹ کا نکالو, فرانس کا فارا نکال لو تو کیا بنتا ہے کافر. کیا بنتا ہے؟ حالانکہ کانا دجال کی پیشانی پر کافر نہیں لکھا ہوگا, کاف پھر فا پھر را ایسا لکھا ہوگا, بنے گا کافر. اس وقت جو ایمان والا ہوگا بھلے پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ ہو وہ سب جان لے گا کہ کافر ہے. وہ پستہ قد آدمی ہوگا, اس کو اللہ کے نبی نے حدیث میں آدمی سے تعبیر کیا. ارے منحوس, امریکہ اور فرانس تو یہ ملک ہے, کیا ملک کبھی انسان اور آدمی بن سکتا ہے کیا؟ دجال بن جائے گا؟ ہاں سوچنے کی بات ہے. تو دجال تو اللہ کے نبی نے صفت اس کی بیان, دجال جوان ہوگا, موٹے بال والا ہوگا, کانی آنکھ والا ہوگا, ایک طرف سے اس کا پورا سپاٹ ہوگا اور پستہ قد آدمی ہوگا اور پیر ٹیڑے ہوگے. اس طرح کی صفت بتائی. تو امریکہ کے اندر یہ سب صفتیں پائی جاتی ہے. امریکہ جوان ہوتا ہے کیا کبھی؟ اگر تو امریکہ جوان ہوتا ہے تو ہندوستان بھی جوان ہے. تو امریکہ لیتا ہے, ہم ہندوستان لیں گے. اس لیے میرے دوستوں اب میں وہ بات عرض کر دوں, وقت ختم ہو گیا ہے. 3 چیزیں اگر ایسے بندے آ گئے تو ان سے 3 سوالات کریں. سب سے پہلا سوال کہ اگر یہ شکیل بن حنیف خان امام مہدی اور عیسیٰ کا دعویٰ کرتا ہے, اگر یہ مہدی کہتا ہے تو حدیث سے اور قرآن سے ہمیں ثابت کر دو کہ حضرت یہ شکیل بن حنیف جو ہے حضرت امام مہدی کی طرح سید خاندان سے, بتا دو سید خاندان سے, وہ پھیل ہو جائے گے. نمبر 2 عیسیٰ ابن مریم کا تذکرہ ہے قرآن میں, ابن حنیف تو قرآن میں لا کر بتا دو کہا ہے قرآن میں. نمبر 3 پر ایک بات ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت امام مہدی کا جب دور چلتا ہوگا تب انصاف قائم ہوگا, ظلم ستم ختم ہو جائے گا اور سب چیزیں خیر و برکت نازل ہوگی اور اتنا مال ہوگا حضرت امام مہدی چلو بھر بھر کر لب بھر بھر کر دیتے جائیں گے اور اتنا مال ہوگا کہ کوئی لینے والا نہیں ہوگا. ارے منحوس القسمت, تیری منحوسیت کی وجہ سے, تیرے حالات کی وجہ سے, تیرے دور میں, شکیل بن حنیف کے دور میں یہ دیکھو کیا ہو رہا ہے, نوٹ بندی آ گئی, لاک ڈاؤن آ گیا, کرونا آ گیا, تو کہاں سے بھی امام مہدی اور عیسیٰ بن گیا؟ اس لیے میں اسی پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح عقل سلیم نصیب فرمائے اور عقائد کی اصلاح کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ.